बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, कौमी क्रिकेट टीम के चीफ सेलेक्टर इंज़माम उल हक का ओहदा छोड़ने की जो खबरें हैं उस हवाले से तो मेरे ख्याल में आप सब बखूबी आगाह होंगे, लेकिन आज के इस प्रोग्राम में हम आप लोगों को ये बताएंगे कि इंज़माम उल हक ने ओहदे से मुकम्मल ही वो इस्तीफ़ा दे चुके हैं या फिर कुछ अरसे के लिए वो ओहदे से अलहदगी का उन्होंने फैसला कर लिया है। एक तो आज के इस प्रोग्राम में आप लोगों को ये बताएंगे, और उसके अलावा चीफ सेलेक्टर इंज़माम उल हक के ऊपर जो इल्ज़ाम लग चुके हैं उस पर पीसीबी की जानिब से जो एक कमेटी तश्कील दी गई है उस कमेटी को क्या कहा गया है और उस कमेटी को कितना फ्री हैंड दिया गया है, और फिर इंज़माम उल हक ने क्या फ़ैसला किया है इस कमेटी के सामने पेश होने के लिए। उसके अलावा नाज़रीन, आम इंतखाबात के मामले को लेकर आज इलेक्शन कमिश्नर की जानिब से भी एक बहुत बड़ा बयान सामने आ चुका है, वो भी आप लोगों को बताएंगे आज के इस प्रोग्राम में। नाज़रीन, आप सब बखूबी आगाह हैं कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम की नाकिस कारकर्दगी की वजह से जहां खिलाड़ियों को शदीद तनकीद का सामना करना पड़ रहा है, वहीं साथ साथ कौमी क्रिकेट टीम के चीफ सेलेक्टर इंज़माम उल हक भी इस वक्त तनकीद के निशाने में हैं और इंज़माम उल हक के ऊपर तो बहुत ज़्यादा इल्ज़ामात भी लगाए जा रहे हैं। और ये बताया जा रहा है कि इंज़माम उल हक ने सिलेक्शन के दौरान जो है अपने मनपसंद खिलाड़ियों को नवाजने के लिए उन्होंने मेरिट की धज्जियाँ उड़ा दी हैं, और ये कहा जा रहा है इंज़माम उल हक ने कई ऐसे खिलाड़ियों का उन्होंने इंतखाब किया है जो उनके नंबर ही नीचे थे, उनसे ऊपर जो अच्छे खिलाड़ी थे यानी ऊपर वाले नंबरों में थे उनका उन्होंने सिलेक्शन नहीं किया, बल्कि मनपसंद खिलाड़ी जिनका नंबर नीचे था उनको उठाकर क्रिकेट टीम का उन्होंने हिस्सा बनाया, जिसकी वजह से क्रिकेट टीम जो है बहुत ज़्यादा नाकिस कारकर्दगी दिखाने की वजह से आज पूरी कौम के सामने जो है वो तनकीद के निशाने में है। तो यूँ कई ऐसे भी इल्ज़ाम लगाए जा चुके हैं जिसके हवाले से हमारे पास भी सबूत मौजूद नहीं है, तो ये मुनासिब नहीं है कि हम उन इल्ज़ामात का ज़िक्र हम अपने प्रोग्राम में कर लें। नाज़रीन, यूँ ये जो इल्ज़ाम लग चुके हैं इसकी वजह से इंज़माम उल हक ने इस ओहदे से मुकम्मल इस्तीफ़ा वो नहीं दे चुके हैं, बल्कि कुछ अरसे के लिए इस ओहदे से वो अलहदगी का बाकायदा फ़ैसला कर चुके हैं। उसकी वजह ये बनी है कुछ अरसे के लिए इस ओहदे से अलहदगी का ऐलान करने की। उसकी वजह यह है कि पीसीबी की जानिब से बाकायदा एक कमेटी तश्कील दी गई है जो इंज़माम उल हक के ऊपर जो इल्ज़ाम लगाए जा चुके हैं उसकी तहकीकात के लिए। तो इंज़माम उल हक ने कहा कि मेरे ऊपर जो इल्ज़ाम लगाए जा चुके हैं जब तक कमेटी की जानिब से तहकीकात मुकम्मल नहीं होती है तब तक वो इस ओहदे से साइट रहना ही पसंद करेंगे, ताकि तहकीकात जो हैं वो बेहतर तरीके से हो सकें। और उन्होंने कहा कि जो तहकीकात हो रही हैं उस कमेटी के सामने पेश होकर वो तमाम सबूतों के साथ वो अपना मौक़िफ़ वाज़े करने के लिए तैयार हैं। जहाँ भी पीसीबी की जो कमेटी है वो बुलाएं, वो हाज़िर होने के लिए तैयार हैं। आज इंज़माम उल हक ने अपने एक बयान में उन्होंने कहा है कि मेरे ऊपर बहुत से सवालात उठाए जा रहे थे और बग़ैर तहकीक के मेरे ऊपर बात की जा रही थी, तो लिहाजा मैंने अपने इस ओहदे से थोड़ा साइट होने का मैंने फ़ैसला किया है। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इंक्वायरी के लिए जहां भी बुलाए मैं दस्तयाब हूं। बग़ैर तहकीक के बहुत से लोग बात कर रहे हैं, सबूत फराहम नहीं कर रहे हैं, लिहाजा मैं उनको ये कहना चाहता हूं कि अगर आपके पास जो इल्ज़ामात आप लगा रहे हैं उसके हवाले से कोई सबूत मौजूद हैं तो आप वो सबूत फराहम करें ताकि उसी हिसाब से आगे बात की जा सके। उनका मज़ीद ये भी कहना था कि तहकीकात पीसीबी करें, ज़रूर करें, और जो भी इल्ज़ामात लगा रहे हैं वो पीसीबी की इस कमेटी के सामने जो है बाकायदा सबूत फराहम करें। इंज़माम उल हक का ये भी कहना था कि मेरा प्लेयर्स एजेंट जो कंपनी है उससे मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है, यानी जो प्लेयर्स फराहम करती है पीसीबी के लिए उससे कहता है कि प्लेयर्स से एजेंट कंपनी से मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है। इस तरह के इल्ज़ामात से उनका कहना है कि मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ है, इस तरह के इल्ज़ामात नहीं लगने चाहिए थे। उन्होंने ये भी कहा कि मुझ पर इल्ज़ामात लगाने पर मैंने बोर्ड से बात की और फिर बोर्ड ने कहा कि आपको कोई शक है तो इंक्वायरी कर लें। मुझे फ़ोन आया और बताया गया कि 5 लोगों की कमेटी तश्कील दी गई है इस बोर्ड की जानिब से। जब तक उन्होंने कहा कि इस कमेटी की जानिब से तहकीकात मुकम्मल नहीं होती है, उनका कहना है कि तब तक इस ओहदे से वो साइट रहना ही पसंद करेंगे। उनका मज़ीद ये भी कहना है कि तमाम चीज़ें क्लियर होने के बाद पीसीबी के साथ बैठ जाऊंगा, यानी वो अभी ओहदे से मुकम्मल मुस्ताफ़ी नहीं हुए हैं, बल्कि उस तहकीकात के लिए अपना ओहदा छोड़ने पर उन्होंने फ़ैसला किया है। उन्होंने कहा कि मेरे ख़िलाफ़ जो इंक्वायरी हो रही है उसके लिए मैं ओहदा छोड़ रहा हूँ ताकि तहकीकात जो हैं वो बेहतर आ जाएं और मैं जो नताइज हैं उसका मैं मुंतज़िर हूँ। और चीफ सेलेक्टर का मज़ीद ये कहना था कि तहकीकात शफाफ होनी चाहिए और पीसीबी इल्ज़ामात से मुतलिक जो आज़ादाना जो कार्रवाई है वो करे
اور بالکل کلیئر بتاتا ہوں کہ کمپنی سے میرا زندگی میں کوئی تعلق نہیں رہا ہے، اور نہ میرا پہلے سے سائن ہے اور نہ بعد میں سائن ہے۔ جو بھی بول رہے ہیں وہ غلط بول رہے ہیں۔ یعنی انضمام الحق نے اپنے اوپر جتنے بھی الزامات لگائے جا چکے تھے، ان تمام الزامات سے انہوں نے صاف انکار کیا ہے کہ جو الزامات لگائے جا رہے ہیں وہ صرف اور صرف بدنیتی پر مبنی ہے اور وہ جھوٹے الزامات ہیں۔ وہیں دوسری جانب پہ جب بہت سے لوگوں نے باتیں کی اور انضمام الحق کے خلاف بھی بہت سے لوگوں نے الزامات لگائے، اور کرکٹ ٹیم کو بہت زیادہ تنقید کا جب نشانہ بنایا گیا سوشل میڈیا اور پھر بہت سی جگہوں میں، مختلف فورمز میں، تو اس کے بعد جو ہے پی سی بی کی جانب سے باقاعدہ جو انضمام الحق کے خلاف جو الزامات ہیں ان کی تحقیقات کے لیے باقاعدہ 5 رکنی ایک کمیٹی جو ہے باقاعدہ تحقیقاتی کمیٹی تشکیل دی ہے۔ اور پی سی بی کی جانب سے جو جاری اعلامیہ ہے اس میں کہا گیا ہے کہ 5 رکنی کمیٹی جو ہے کرکٹ ٹیم کے انتخاب کے عمل سے متعلق میڈیا میں رپورٹ جو سامنے چیزیں آئی ہیں اس کے مفادات کے ٹکراؤ کے حوالے سے ان الزامات کی باقاعدہ تحقیقات کرے گی۔ یہ جو کمیٹی ہے اس کا کام یہ ہے کہ جو کھلاڑیوں کا انتخاب کیا جا چکا ہے اس پر وہ تحقیقات کریں گے کہ جو میڈیا میں جو رپورٹ چل رہی ہیں کہ باقاعدہ مفادات کی خاطر جو ہیں اپنے مخصوص لوگوں کو نوازا گیا ہے، اس پر یہ کمیٹی جو ہے باقاعدہ تحقیقات کرے گی اور وہ تمام شواہد پی سی بی کو فراہم کرے گی جو وہ تحقیقات کے دوران حاصل کرتے ہیں۔ اور یہ باقاعدہ بتایا جا رہا ہے کہ 5 رکنی تحقیقاتی کمیٹی جو ہے اپنی رپورٹ اور سفارشات جو ہیں پی سی بی کی انتظامیہ کو بہت جلد فراہم کرنے والی ہے۔ اور اس کے علاوہ پی سی بی کے مطابق کہ کمیٹی کو ان الزامات کی تحقیقات کے لیے بتایا جا رہا ہے کہ مکمل اختیارات جو ہیں دیے جا چکے ہیں کہ وہ صاف و شفاف تحقیقات کے لیے وہ ہر صورت تمام چیزیں جو ہیں جو ریکوائرڈس ان کے لیے چیزیں ہیں وہ فراہم کی جائیں گی، اور ان کے لیے ٹائم دیا جائے گا، وہ تحقیقات بھرپور طریقے سے کریں اور وہ تمام تحقیقات کے بعد جو ہیں جو حقائق ہیں وہ قوم کے سامنے لانے کی پوری کوشش کریں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ انضمام الحق کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہ الزامات جھوٹے ہیں، جبکہ کمیٹی تشکیل دی گئی ہے۔ اب یہ کمیٹی جو چیزیں سامنے لاتی ہیں اس کے بعد جو الزامات لگ چکے ہیں اس پر ہم بات کریں گے۔ اور اس کے علاوہ ناظرین ایک اور بڑی اہم خبر آج موصول ہو چکی ہے۔ ہم نے پہلے بھی آپ لوگوں کو یہ خبر آپ تک پہنچائی تھی کہ عام انتخابات کو لے کر پاکستان میں ہر شہری جو ہے اس وقت یہ چاہتا ہے کہ ان کو پتہ چلے کہ عام انتخابات کب تک ہو رہے ہیں، اور بہت سے لوگ جو ہیں پاکستان کی ایک بہت بڑی آبادی کا حصہ جو ہے پاکستان میں عام انتخابات کے وہ منتظر ہیں، کیونکہ ظاہر ہے جب تک پاکستان میں عام انتخابات نہیں ہوں گے اور جب تک ایک حکومت کا انتخاب نہیں ہوگا، ایک پارٹی برسر اقتدار نہیں آئے گی، اس وقت تک پاکستان میں جو معاشی مسائل کا سامنا ہے، جو مہنگائی اور جو بحران ہے، اس کا خاتمہ تب تک نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ پراپر طریقے سے پاکستان میں انتخابات جو ہیں وہ نہیں کروائے جاتے ہیں۔ تو یوں ہم نے پہلے بھی آپ لوگوں کو بتایا تھا 3-4 دن پہلے اپنے ویلاگ کے ذریعے کہ پاکستان میں انتخابات جو ہے ہمارے ذرائع کے مطابق کہ جنوری کے آخری ہفتے میں انتخابات ہونے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے آج چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے یہ کہا ہے کہ عام انتخابات جو ہیں کا وقت جو ہے بہت ہی قریب ہے، سب کو مل کر منصفانہ اور شفاف الیکشن یقینی بنانا ہے۔ آج انہوں نے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں پنجاب میں چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے نگراں جو وزیر اعلیٰ ہے محسن نقوی کے ساتھ انہوں نے مل کر زیر صدارت جو ہے ایک اجلاس کیا ہے۔ اس میں چاروں صوبوں میں صوبائی جو ممبران تھے اور پنجاب کابینہ نے اس میں شرکت کی ہے، اور اس اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ عام انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن کے انتظامات اور پنجاب حکومت کی تیاریوں کے حوالے سے باقاعدہ جائزہ لیا جا چکا ہے کہ اس میں کتنے لوگ درکار ہیں، کتنے پولیس کی نفری ہونی چاہیے، رینجر کی کیا ڈیوٹی ہونی چاہیے، پاک فوج کی کہاں ڈیوٹی ہونی چاہیے، اور پھر الیکشن کمیشن کی کیا تیاریاں ہیں۔ اس حوالے سے مکمل بریفنگ جو ہے اس اجلاس میں دی گئی ہے، اور اجلاس میں عام انتخابات کے لیے سیکیورٹی معاملات پر بریفنگ دی گئی ہے، اور اس دوران جو ہے نگراں پنجاب حکومت الیکشن کمیشن کے ساتھ جو ہے کوارڈینیشن کے لیے باقاعدہ ایک فوکل پرسن بھی مقرر کیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ ناظرین الیکشن میں باقاعدہ یہ بتایا گیا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر نے کہا ہے کہ عام انتخابات کا وقت جو ہے وہ مقررہ وقت پر ہی ہوں گے، اور انتخابات جو ہیں بہت جلد ہونے والے ہیں، اور صاف و شفاف انتخابات کروانا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے اور ہر صورت کروائے جائیں گے۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ نگراں پنجاب حکومت کو فری اینڈ فیئر الیکشن کے انتخاب کروانے کے لیے مکمل ہم سپورٹ کریں گے، اور پنجاب حکومت کہ اب تک انتخابات جو اقدامات ہیں اس سے مکمل طور پر ہم مطمئن ہیں، اور 30 نومبر تک حلقہ بندیوں کا مرحلہ
مکمل ہونے والا ہے، یعنی اس وقت الیکشن کی تیاریاں جو ہیں وہ شروع ہو چکی ہیں اور بہت جلد الیکشن کی جو ڈیٹ ہے وہ بھی اناؤنس ہونے والی ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان ناقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔